म्यू अस्पताल का एमएस जाती रंजिश की भेंट चढ़ा। डेप्यूटी सेक्रेटरी की अजीजा को प्रोटोकॉल ना मिला तो एक्शन हो गया। मुअत्तली मंजूर नहीं। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन डॉक्टर ताहिर खलील की बहाली के लिए मैदान में। वजीर आला के इल्जामात मुस्तरद। वजीर आला पर डिस्चार्ज मरीज की स्लिप पकड़कर दवाएं ना मिलने का ड्रामा करने का इल्जाम। मुअत्तल एमएस को बहाल ना करने पर अदालत जाने का ऐलान। 323 एम्बुलेंसेस की खरीदारी में ताखीर क्यों हुई? गाड़ियां नहीं खरीदी तो 2 अरब 46 करोड़ रुपए की रकम एक साल तक कहां इस्तेमाल की? रेस्क्यू 1122 में माली बेजाफियों पर नोटिस। खरीदारी में ताखीर से 76 लाख की एम्बुलेंसेस 95 लाख की हो गई। जिम्मेदार कौन है? महकमा दाखिला ने डीजी रेस्क्यू 1122 डॉक्टर रिजवान अख्तर से वजाहत तलब कर ली। पंजाब पुलिस भी नैब के दांतों तले आ गई। ब्रीटा पिस्टल और वायरलेस की खरीदारी में घपले। हेडक्वार्टर ऑफिस से 12 साल रिकॉर्ड तलब। नैब ने फ्रंट डेस्क, कांस्टेबल, सैलून्स और खराब गाड़ियों के मरम्मती अखराजात की तफसीलात मांग ली। फाइनेंस ब्रांच में खुर्द बुर्द के लिए जाली लेटर्स के इस्तेमाल पर भी लाल निशान। पुलिस की हफीज सेंटर पर चढ़ाई। ताजिर का साबिक आईजी मुश्ताक सुखेरा के मुबज्जिना बेटे से झगड़ा। पुलिस ने ताजिर गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारी पर एहतजाज करने वालों पर पुलिस की चढ़ाई। राइफल के बट मारकर मार्केट के गार्ड का बाजू तोड़ दिया। एसपी मॉडल टाउन ने वाकये की मुकम्मल इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। मियां नवाज शरीफ का शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स जाती उम्रा में तिबी मुआयना। मेडिकल टेस्ट भी तजवीज। माहिर डॉक्टरों का ट्रीटमेंट प्लान पर तबादला ख्याल। साबिक वजीर आजम के जाती मौलिश डॉक्टर अदनान से भी मुशावरत। साबिक वजीर आजम 1.5 घंटा बाद अस्पताल से घर चले गए। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का शरीफ मेडिकल सिटी में तिबी मुआयना। मेडिसिन, नेफ्रोलॉजी और यूरोलॉजी के प्रोफेसर ने मुशावरत और तिबी तशखीस की। इंजाइना के दर्द और गुर्दे के काम करने में खराबी पर मुआलिजीन का इजहार तशवीश। उधर साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज का ट्वीट। कहती है मियां नवाज शरीफ को डॉक्टर्स ने आराम की हिदायत की है। पंजाब के 12.5% बच्चे स्कूल ही नहीं जाते। 13% चाइल्ड लेबर पर मजबूर। हर 4 में से 3 बच्चे अमराजे सीना का शिकार। नाकाफी सेहत सहूलियात से 1000 में से 110 बच्चे छोटी उम्र में अल्लाह को प्यारे होने लगे। पीएनडी और यूनिसेफ सर्वे रिपोर्ट मिक्स इंडिकेटर में इंकशाफ। हुक्मरानों के दावे की असलियत सामने आ गई। जहेज कम लाने का ताना और बार बार पैसों का मुतालिबा। बेबस खातून पर अंधाधुंध तशद्दुद। शौहर ने भाई और मां से मिलकर लोहे के पाइपों से धुन दिया। शुमाली छावनी की हाजिरा की दरख्वास्त पर जेठ गिरफ्तार। ये नशे करता है, इसने आइस की हुई थी और ये जान के मर्दों को घर पे लाता है। मर्दों के सामने मुझे गंदे कपड़े पहना के लेके जाता। सारे मुलाजिम इसके साथ मिले। मोहब्बत के चिराग आइस के नशे ने बुझा दिए। डिफेंस में घरेलू तशद्दुद के दोनों किरदार नशे के आदी निकले। मुल्जिम फैसल का कहना है नशे की ज्यादती से होश खो बैठा। वक़्वे की रात क्या किया कुछ याद नहीं। मुल्जिम 4 रोज के लिए रिमांड पर पुलिस के हवाले। लाहौर हाई कोर्ट में हनीफ अब्बासी की सजा मुअत्तली की अपील पर समाअत। अदालत का लीगी रहनुमा को जेल से शेख जैद अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म। पैरागॉन केस से मुतालिक दरख्वास्त पर भी समाअत। ख्वाजा बरादरान की पेश करदा दस्तावेजात रिकॉर्ड का हिस्सा बनाने की इस्तदा मंजूर। दरख्वास्त जमानत पर समाअत 1 अप्रैल को होगी। पंजाब असम्बली के बाहर सरकारी कॉलेजेस के असातिज़ा का तीसरे रोज भी धरना। बेजा कटौतियां खत्म, रुकी तरक्कियां बहाल करनी और सर्विस स्ट्रक्चर में तब्दीली का मुतालिबा। एहतजाज के सबब मॉल रोड पर कारोबार और ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। पुलिस की भारी नफरी तैनात। हुक्मरानों की इल्मो दोस्ती के दावे का भांडा फूट गया। ई लाइब्रेरी को फंड की फराहमी 10 माह से बंद। बिजली के बिल अदा हुए न दीगर इखराजात। मरकज़े इल्मो आगाही की बत्ती गुल। हुकूमती अदम दिलचस्पी से वाहिद ई लाइब्रेरी का मुस्तकबिल मखदूश।
محکمہ سوشل ویلفیئر اور بیت المال میں کرپٹ افسران کی بازیگری، اصل و رسوخ سے 50 خواتین کے تبادلے کر دیے، ناروا تبادلوں کے خلاف ملازمین کا احتجاج۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے چیئرمین پنجاب سرمایہ کاری بورڈ سردار تنویر الیاس کی ملاقات۔ عثمان بزدار کہتے ہیں حکومت کاروبار میں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات کر رہی ہے، سرمایہ کاری کے فروغ سے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ علامہ اقبال میڈیکل کالج کا 17واں سالانہ کانوکیشن، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی خصوصی شرکت، پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر عارف تجمل سمیت فارغ التحصیل طلباء بھی شریک ہوئے، نمایاں کارکردگی دکھانے والوں کو میڈلز اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ علامہ اقبال میڈیکل یونیورسٹی کے کانوکیشن میں شیخ اعجاز ٹرسٹ کی گونج، گورنر چودھری سرور کا سماجی خدمات کی انجام دہی پر گوہر اعجاز کو بھرپور خراج تحسین۔ گورنر نے ٹرسٹ کی جانب سے ہسپتالوں اور پناہ گاہوں میں مفت کھانے کی تقسیم کو قابل تقلید عمل قرار دے دیا۔ 8ویں سولر پاکستان ایکسپو کا افتتاح، صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال نے ایکسپو کا افتتاح کیا۔ انڈونیشیا، چائنا، ملائیشیا، پاکستان سمیت دیگر ممالک کی 100 کمپنیوں نے 180 سے زائد سٹالز لگائے۔ میاں اسلم اقبال کہتے ہیں کاٹیج انڈسٹری کو فروغ دینے پر کام کر رہے ہیں، اس سال 10 اضلاع میں کاٹیج انڈسٹری کے لیے بلا سود قرضے دیں گے۔ پولیس افسر سفارش قبول کریں، نہ کسی کا ناجائز کام کریں، وزیر اعلیٰ کا پولیس افسران سے خطاب، کہتے ہیں ذمہ داری بلا خوف اور اعتماد سے سر انجام دی جائے۔ عثمان بزدار حکومتی ریٹ قائم کرنے کے لیے پرعزم۔ کور ہیڈ کوارٹر میں فوجی افسران اور جوانوں کو اعزازات سے نوازنے کی تقریب، کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل ماجد احسان نے نمایاں خدمات پر افسران، جوانوں اور شہداء کے لواحقین کو اعزازات سے نوازا۔ جیل پولیس میں ترقیاں، اسسٹنٹ ڈائریکٹر نے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کے عہدے پر ترقی، ڈپٹی آئی جی جیل خانہ جات ملک مبشر نے ترقی پانے والے افسران کو بیجز لگائے۔ سید یاور عباس بخاری کی زیر صدارت پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 2 کا بریفنگ اجلاس، محکمہ فینانس، اسمبلی سیکریٹریٹ اور آڈٹ ڈپارٹمنٹ کی کمیٹی کو بریفنگ، خواجہ سلمان رفیق اور عبدالعلیم خان پروڈکشن آرڈر پر شریک ہوئے۔ ریلوے حکام کانٹریکٹ پر کام کرنے والے ریٹائرڈ افسران کو فارغ کرنے کا فیصلہ، جی ایم ریلوے آفتاب اکبر کی سربراہی میں قائم کمیٹی نے حتمی سفارشات پیش کر دی۔ کمیٹی کی سفارش پر 62 سے 65 سال تک کے افسران کی فہرستیں تیار کر لی گئیں۔ اٹلی کی پاکستان کو جینیٹک ڈس آرڈر کے حوالے سے خدمات فراہم کرنے کی پیشکش، وزیر صحت یاسمین راشد کا پیشکش پر اٹلی کے سفیر سٹیفنا پورٹنی کا اظہار تشکر، اٹالین سفیر کا ماسٹر ٹائلز فیکٹری کا دورہ، اٹالین فارمولے پر کام کی تعریف، فیکٹری ملازمین اور افسران کے انتھک محنت اور دلجمی سے کام کو سراہا۔ یونیورسٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز میں فرینچ لینگویج کورس کی تکمیل پر تقریب، فرانسیسی سفیر مارک بیٹی کی خصوصی شرکت، شرکاء میں سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ لاہور چیمبر میں بے نامی اکاؤنٹس بارے آگاہی سیشن کا اہتمام، سینئر نائب صدر لاہور چیمبر، نائب صدر فہیم الرحمان سہگل سمیت معروف کاروباری شخصیات کی شرکت۔ 50 لاکھ سے زائد بجٹ استعمال کرنے والی این جی اوز کی چھان بین، محکمہ داخلہ کی ہدایات پر دہشت گردوں اور تنظیموں کے ممکنہ رابطوں کا بھی سراغ لگایا جائے گا، ڈپٹی کمشنرز کو ہدایات جاری۔ ان لینڈ ریونیو سروس میں ترقی کی بہاریں، ایڈیشنل کمشنر بی ٹی ڈی زون اظہر جہانگیر، ایڈیشنل ڈائریکٹر آئی اینڈ آئی اختر عباس اور ان لینڈ ریونیو سروس کی نیلم افضال سمیت 24 افسران کے گریڈ 19 میں ترقی۔ نیب لاہور کے زیر اہتمام یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا میں آگاہی سیمینار، ڈائریکٹر نیب لاہور سید محمد حسنین شاہ نے ادارے کی کارکردگی اور کرپشن کے خلاف آگاہی کے فروغ پر لیکچر دیا۔ پنجاب جوڈیشل اکیڈمی میں سینئر سول ججز، ایس پیز، انویسٹیگیشن اور پروسیکیوٹرز کی تربیتی ورکشاپ، ڈی جی جوڈیشل اکیڈمی نذیر احمد گجانا، ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن اور ڈی جی پروسیکیوشن کا اظہار خیال، سینئر سول ججز، پروسیکیوٹرز اور ایس پیز کو تعریفی اسناد دی گئی۔ موٹر وے پولیس کی زیر تربیت افسران کا سیف سٹی اتھارٹی کا دورہ، 50 رکنی وفد کو سیف سٹی کے سینئر افسران کی بریفنگ، وفد کی جانب سے ٹریفک مینجمنٹ سسٹم کی تعریف، پولیس کے لیے معاون قرار دے دیا۔
यूनिक ग्रुप ऑफ स्कूल्स में ट्रैफिक वार्डन्स के बच्चों के लिए खुसूसी रियायत। स्कूल इंतजामिया और ट्रैफिक पुलिस के दरमियान मुआहिदा तय। वार्डन्स के बच्चों को 50% रियायत पर दाखिले दिए जाएंगे। इलामा पाल हायर सेकेंडरी स्कूल जहानाबाद की सालाना तकरीब तकसीम इनामात। तकरीब में सूबाई वजीर बराए इंसानी हुकूक और अक़लियती अमूर एजाज आलम की खुसूसी शिरकत। कौमी यकजहती के फरोग के लिए बच्चों का इलाकाई मलबूसात में मार्च। सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट हाई स्कूल बस्ती सैदन शाह में सालाना तकरीब तकसीम इनामात। पोजीशन होल्डर्स तलबा को इनामात से नवाजा गया। मेयर लाहौर मुबशर जावेद ने तलबा और तालिबात में इनामात तकसीम किए। महकमा औकाफ और वॉल सिटी अथॉरिटी का मेला चिरागा के लिए खुसूसी प्रोग्राम। मेले के दौरान शहर भर में चिरागा होगा। मिजार माधू लाल हुसैन पर सूफी डांस, मलंग धमाल और कव्वाली नाइट का भी एहतमाम किया जाएगा। क्लीन एंड ग्रीन मुहिम के तहत कायद आजम इंडस्ट्रियल एस्टेट में तकरीब। चेयरमैन पंजाब इंडस्ट्रियल एस्टेट डेवलपमेंट शोएब जाहिद मलिक कहते हैं सनती जोन में 6000 पौधे लगाने का हदफ तय किया। इंशाअल्लाह टारगेट पूरा करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट बार में जश्न बहारा का एहतमाम। मर्दो ख्वातीन बुकला की भरपूर शिरकत। रंगों, फूलों और बहारों के गीत गाकर खूब दाद समेटी। शुरा का कहना था कि ऐसी तफरीही महफिलें वक्ती तौर पर काम की परेशानियां भुला देती हैं। जेलानी पार्क में रंग बिरंगे सुर्ख, गुलाबी, नीले, पीले फूलों की बहार। पीएचए की जानिब से नुमाइश का इनेकाद। 8 रोजा नुमाइश में 100 से ज्यादा अक़साम के फूल रखे गए। सूरी नॉर्दर्न गैस कंपनी के सालाना स्पोर्ट्स गाला का दूसरा रोज ख्वातीन में बैडमिंटन और टेबल टेनिस के मुकाबले। कंपनी सेक्रेटरी और एग्जीक्यूटिव एडमिन ऑफिसर की खुसूसी शिरकत।